जनवरी 1175 का महीना शुरू हो चुका था। सर्दी और ज्यादा बढ़ गई थी। सुल्तान अयूबी ने फौज की 1/4 नफरी हमले के लिए मुंतखब की। महफूजा में उसने ज्यादा दस्ते रखे। उसने जब पेशकदमी की तो देखभाल करने वाले दस्तों ने इत्तला दी कि दरिया के उस तरफ एक वसीओ अरीज नशेब है। वहां दुश्मन की फौज तैयारी की हालत में मौजूद है। यही वो मकाम था जहां से दरिया उबूर किया जा सकता था। सर्दियों के मौसम में दरिया में पानी गहरा नहीं था। उस मकाम पर पाट फैल जाने से पानी और भी कम था। घोड़े और इंसान आसानी से गुजर सकते थे। यहीं दुश्मन ने अपनी फौज फैला रखी थी। सुल्तान अयूबी को बताया गया कि रात को उस फौज के चंद एक संतरी बेदार होते हैं और दिन के दौरान गश्ती पार्टियां हर तरफ घूमती फिरती रहती हैं। इस इत्तला से शक हुआ कि हलब वालों को उसकी आमद की इत्तला मिल गई है और वो उन्हें बेखबरी में नहीं ले सकेगा। उसने देखभाल के लिए उस मकाम से दूर के इलाके में अपने आदमी भेजे ताकि मालूम किया जा सके कि दरिया किसी और जगह से उबूर किया जा सकता है या नहीं। उसके साथ ही उसने ये फैसला किया कि वो नशेब में दुश्मन की फौज को धोखा दे कि हमला और पेशकदमी उसी तरफ से होगी। उसने उसी रात छापा मार रवाना कर दिए। उसका अपना हेडक्वार्टर वहां से 5-6 मील दूर था। दरिया के किनारे दुश्मन की जो फौज थी वो भी इस खुशफहमी में मुब्तला थी कि इतनी यख रातों को हमला नहीं हो सकता। निस्फ शब के करीब सिपाही खेमों में दुबके पड़े थे। कमांडर बेखबर सो रहे थे, सिर्फ संतरी जाग रहे थे। एक संतरी सर्दी में ठिठरा खड़ा था। पीछे से किसी ने उसकी गर्दन दबोच ली, किसी और ने उसे उठा लिया। ये सुल्तान अयूबी के 2 छापामार थे। वो संतरी को उठाकर ले गए और उससे पूछा कि घोड़े कहाँ बंधे हुए हैं। उसके सीने पर 2 तलवारों की नोकें रखी हुई थी। संतरी को मालूम था कि ये सुल्तान अयूबी के सिपाही हैं। उसने उनसे इल्तिजा की कि मैं तुम्हारा मुसलमान भाई हूँ। ये बादशाहों के झगड़े हैं, हम एक दूसरे का खून क्यों बहाएं। उसने बताया कि घोड़े एक जगह नहीं बंधे हुए। चूंकि फौज तैयारी की हालत में है इसलिए घोड़े सवारों के खेमों के साथ 2-2, 3-3 करके बंधे हुए हैं। छापामार उसे उसके कैंप के करीब ले गए और पूछा कि दस्तों के कमांडर कहाँ कहाँ हैं। उसने अंदाजा करके उनके खेमों की समतें बता दी। उसे साथ ही पीछे ले आया और उसे कहा कि यहाँ खड़े रहो और तमाशा देखो। वहां छोटे साइज की एक मंजनीक रखी थी। उसमें छापामारों ने एक हांडी सी रखी। 4 आदमियों ने उसे पीछे खींचा और छोड़ दिया। हांडी गुलेले की तरह उड़ गई। दूसरी हांडी किसी और तरफ फेंकी गई, फिर 2 और फेंकी गईं। ये सब दुश्मन के कैंप में गिरी। संतरियों ने कौन है की सदाएं लगाईं। कहीं से जलते हुए फलीतों वाले तीर आए जो जमीन पर लगे। हांडियां वहीं गिरकर टूटी थीं। उनके अंदर से सयाल मादा निकलकर बिखर गया था। ये आतिशगीर था। तीरों के फलीतों ने उसे आग लगा दी। 2 खेमों को भी आग लग गई। जमीन शोले उगल रही थी। कैंप में भगदड़ मच गई। घोड़े रस्सियां तोड़ाने लगे। सिपाही उठकर इधर उधर दौड़े तो छापामारों ने तीर बरसाने शुरू कर दिए। यह खैमागाह 1 मील से ज्यादा लंबे चौड़े इलाके में थी। पेशतर इसके के कमांडर जवाबी कार्रवाई करते छापामार तबाही मचाकर गायब हो चुके थे। सहर अभी नीम तारीख थी। कैंप की हालत खासी बुरी थी। आग ने भी नुकसान किया था, लेकिन छापामारों के तीरों से और बितके हुए घोड़ों तले आके बहुत से सिपाही हलाक और जख्मी हुए थे। सहर तक उन्हें उठाते और संभालते रहे। अचानक एक तरफ से किसी ने चिल्लाकर कहा, होशियार होशियार। एक बार फिर कयामत बपा हो गई। मगर अब के छापामार नहीं थे। ये सुल्तान अयूबी के एक दस्ते का बाकायदा हमला था। दुश्मन उस जगह हर लम्हा तैयारी की हालत में रहता था, लेकिन रात को छापामार उसकी हालत ऐसी बदल आए थे कि तैयारी खत्म हो गई थी। दुश्मन के सिपाहियों ने जमकर लड़ने की बहुत कोशिश की, लेकिन उनके पांव जम न सके। सुल्तान अयूबी उनका दमखम पहले ही खत्म करवा चुका था। फिर भी दोनों फरीकों का खासा नुकसान हुआ। दुश्मन के सिपाही पसपा होने लगे। कमांडरों ने उन्हें बहुत ललकारा, मगर दूसरी तरफ की ललकार उनके लड़ने के जज्बे को तबाह कर रही थी। सुल्तान अयूबी के सिपाही उन पर चिल्ला रहे थे, तुम काफिरों के दोस्त हो, खुदा हमारे साथ है। अपना हशर देखो, तुम पर खुदा का कहर नाजिल हो रहा है। सुल्तान अयूबी ने अपनी फौज के निहायत मामूली से सिपाही के जहन में भी उतार दिया था कि तुम हक पर हो और कुफार के दोस्त मुर्तद हैं। उसके मुकाबले में खलीफा की फौज के पास ऐसा कोई मकसद और कोई नारा नहीं था। दुश्मन के सिपाही बिखर गए। बहुत से पसपा होकर दरिया पार कर गए और कुछ इधर उधर वादियों और नशेबी जगहों में जा छुपे। सुल्तान अयूबी ने हमलावर दस्ते के कमांडर को हुक्म दे रखा था कि दुश्मन की पसपाई की सूरत में अपना कोई दस्ता, जैश या कोई सिपाही दरिया पार न करे। उसने उस कैंप पर हमला करके दरअसल दुश्मन को धोखा दिया था। वो ताकुब नहीं करना चाहता था। वो आगे के तफसीली जायजे और मुशाहिदे के बगैर कभी पेशकदमी नहीं करता था।
वो दरिया कहीं दूर से पार करना चाहता था, लेकिन दुश्मन ने यहीं से उसे रास्ता दे दिया तो उसने यहीं से दरिया पार करने का फैसला कर लिया। वो खुद आगे गया। उसके सिपाही इधर उधर छुपे हुए दुश्मन को ढूंढ ढूंढ कर खत्म कर रहे थे। हथियार डालने वालों की तादाद ज्यादा थी। उसने एक बुलंद चट्टान पर जाकर मैदान जंग का मंजर देखा तो खुशी की बजाय उसके चेहरे पर उदासी छा गई। सुल्तान अय्यूबी ने अपने पास खड़े नाइबीन से कहा, ये नजारा देखकर खुदा भी रो रहा होगा। दोनों तरफ किसका खून बह गया है? मुसलमान का। यह है इस्लाम के जवाल की निशानी। अगर मुसलमान होश में न आए तो कुफ्फार उन्हें इसी तरह लड़ाकर खत्म कर देंगे। मेरे रफीको, मुझे कोई यकीन दिला दे कि मैं हक पर नहीं हूं तो मैं अपनी तलवार अल सौले के कदमों में रख दूं। किसी ने कहा, आप हक पर हैं सुल्तान मोहतरम। हम हक पर हैं। दिल से अब वसवसे निकाल दें। हलब शहर में हर आदमी आग का शोला बना हुआ था। सुल्तान अय्यूबी के दस्ते दरिया पार कर गए थे। हलब सामने नजर आ रहा था। सुल्तान अय्यूबी ने शहर को देखा, उसकी वुसअत, साख्त और दिफाई इंतजामात देखे और जायजा लिया कि मुहासरा किया जाए या सीधा हमला करके शहर के अंदर लड़ा जाए। उसे अभी तक मालूम नहीं था कि शहर के अंदर की जज्बाती कैफियत क्या है। उसे तवक्को थी कि शहरी चूंकि मुसलमान हैं इसलिए वो 2 मुसलमान फौजों की जंग के खिलाफ होंगे। गालिबन इसी तवक्को ने उससे वो कार्रवाई कराई जिसने उसे परेशान कर दिया। उसने नफरी से नीम मुहासरे की तरतीब में अपने दस्ते आगे बढ़ाए। लड़ाई की इब्तिदा तीरों के तबादले से हुई, लेकिन कुछ ही देर के बाद उसने महसूस किया जैसे उसके दस्ते पीछे हट रहे हैं। हलब के दिफा में लड़ने वालों का यह आलम था कि एक तरफ से कमोबेश 200 घुड़सवार निकले। उन्होंने सुल्तान अय्यूबी के एक दस्ते के एक पहलू पर हमला कर दिया। ये बड़ा ही तेज और दलेराना हमला था जो प्यादा दस्ते पर किया गया था। उसके सवारों ने जवाबी हल्ला बोलकर अपने प्यादा दस्ते को बचाने की निहायत अच्छी कोशिश की, लेकिन घोड़ों के तसादुम में अपने ही प्यादे कुचले गए। फिर यूं होने लगा कि शहर से एक जैश प्यादा या सवार निकलता, उनके पीछे से शहर की मुंडेरों और बुलंद जगहों से तीरों की बौछारें आती और हमला करने वाले जैश सुल्तान अय्यूबी की सफों में घुस जाते। हलब का ये मारिका बड़ा ही खूंरेज था। इस कैफियत में सुल्तान अय्यूबी के 2-3 जासूस बाहर निकल आए और सुल्तान अय्यूबी को ढूंढते उस तक पहुंच गए। उसने बताया कि शहरियों को किस तरह उसके खिलाफ भड़काया गया है और शहर के दिफा में लड़ने वाले इतने फौजी नहीं हैं जितने शहरी हैं। सुल्तान अय्यूबी को यह तो पहले ही मालूम था कि हलब के बाशिंदों पर उसके खिलाफ जंगी जुनून तारी किया जा रहा है, लेकिन उसे अंदाजा नहीं था कि शहरी इस पागलपन से लड़ेंगे। वो उनकी दलेरी पर अशश कर उठा, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहने लगा, ये है मुसलमान की शान। इनका अस्करी जज्बा देखो। कुफ्फार मुसलमान के इसी जज्बे को खत्म कर रहे हैं। सुल्तान अय्यूबी ने अपने दस्तों को पीछे हटा लिया। उसे किसी नायब ने मशवरा दिया कि शहर पर मंजनीकों से आग फेंकी जाए। सुल्तान अय्यूबी ने यह मशवरा कबूल करने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि शहरियों के घर तबाह हो जाएंगे, उनकी औरतें और बच्चे मारे जाएंगे, इसलिए मैंने तबाहकार छापामारों को नहीं भेजा। अगर यह शहर सलीबियों का होता तो अब तक शोलों की लपेट में और मेरे छापामारों की जद में होता। जो मुसलमान मैदान जंग में आकर लड़ते और मरते हैं उन्हें मैं रोक नहीं सकता, और जो घरों में बैठे हैं उन्हें मारना नहीं चाहता। उसने चंद और दस्ते आगे बुलाकर शहर को मुकम्मल मुहासरे में ले लिया और हुक्म दिया कि दिफा में लड़ा जाए। हमला हो तो रोका जाए, हमला न किया जाए और मुहासरा मजबूत रखा जाए। नफरी की भी कमी थी और शहर को तबाही से बचाने का ख्याल भी था। जनवरी 1175 का पूरा महीना मुहासरा जारी रहा। हलब की फौज और शहरियों ने मुहासरा तोड़ने के लिए हमले किए, लेकिन अब वो कामयाब नहीं हो सकते थे क्योंकि सुल्तान अय्यूबी ने अपने दस्तों की तरतीब और स्कीम बदल दी थी। 1 फरवरी 1175 की सुबह सुल्तान अय्यूबी को इत्तला मिली कि त्रिपोली का सलीबी हुक्मरान रिमांड हमात की तरफ बढ़ रहा है। उसे रिमांड की फौज की नफरी, प्यादा और सवार की इत्तला भी दी गई। सुल्तान अय्यूबी को पहले ही तवक्को थी कि ये सूरत भी पैदा होगी, इसके लिए वो तैयार था। उसने उसके लिए दस्ते महफूज रखे हुए थे और ऐसी जगह रखे हुए थे जहां से वो रिमांड के इस्तकबाल के लिए बर वक्त पहुंच सकते। उसने ये इत्तला मिलते ही अपने कासिद को इस पैगाम के साथ उन दस्तों की तरफ दौड़ा दिया कि जिस कदर जल्दी हो सके अलरिस्तान के इलाके में पहुंचकर बुलंदियों पर तीरंदाज बिठा दो। सवार दस्ते पीछे रखो, मैं आ रहा हूं। अगर सलीबी फौज मुझसे पहले आ जाए तो सामने की टक्कर न लेना, घात लगाना और शबखून मारना। अलरिस्तान एक पहाड़ी सिलसिले का नाम था। रिमांड को उसमें से गुजर कर आना था। रिमांड की पेशकदमी का रास्ता उसके प्लान के मुताबिक मौजू था। वो हमात तक पहुंचकर सुल्तान अय्यूबी के अकब के लिए और रसद वगैरह के रास्तों के लिए खतरा बन सकता था। फिर सूरत ये हो जाती कि सुल्तान अय्यूबी, हलब की फौज और रिमांड की फौज, जो यकीनन बरतर और ज्यादा थी, इनके दरमियान पिस जाता।
اس نے دوسرا اقدام یہ کیا کہ حلب کا محاصرہ اٹھا دیا اور اس نے ان دستوں کو کسی اور سمت روانہ کر دیا۔ خود الرستان کی طرف چلا گیا۔ وہاں کی چوٹیوں پر برف پڑی ہوئی تھی۔ ریمانڈ خوش تھا کہ اس موسم میں سلطان ایوبی کے صحرائی سپاہی اس کے یورپی اور اسی علاقے کے رہنے والے عیسائی سپاہیوں سے نہیں لڑ سکیں گے، مگر وہ آگے آیا تو برف پوش پہاڑی سلسلہ کوہ سے اس پر تیر برسنے لگے۔ یہ اس کے لیے بلائے ناگہانی تھی۔ اس نے لڑے بغیر اپنی فوج پیچھے ہٹا لی۔ اسے ہر جگہ گھات کا خطرہ تھا۔ وہ سلطان ایوبی کے لڑنے کے انداز سے اچھی طرح واقف تھا۔ اس نے بہت پیچھے ہٹ کر پڑاؤ ڈال دیا۔ وہ اپنے راستے پر نظر ثانی کرنا چاہتا تھا۔ موسم بگڑ گیا، بارشیں شروع ہو گئیں۔ 7-8 دنوں میں گھوڑوں کا خشک چارہ ختم ہو گیا۔ اناج کی بھی ضرورت محسوس ہوئی۔ اس نے رسد کا انتظام نہایت اچھا رکھا تھا۔ وہاں تک اسے باقاعدگی سے رسد پہنچ رہی تھی، مگر کئی دن تک پیچھے سے نہ رسد آئی نہ کوئی اطلاع۔ اس نے قاصد بھیجا جو واپس آ گیا اور یہ پیغام لایا کہ سلطان ایوبی کی فوج نے راستہ روک رکھا ہے۔ ریمانڈ بہت حیران ہوا کہ سلطان ایوبی اتنی جلدی یہاں کیسے پہنچ گیا۔ اس نے اپنے 2 افسروں کو پیچھے کا جائزہ لینے کے لیے بھیجا۔ یہ 2 افسر 3-4 روز بعد واپس آئے۔ انہوں نے تصدیق کی کہ سلطان ایوبی نے رسد کا راستہ روک لیا ہے اور یہ بھی کہ اس نے حلب کا محاصرہ اٹھا لیا ہے۔ ریمانڈ نے کہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا فرض ادا ہو گیا ہے۔ فوج کو واپس تریپولی لے چلو۔ یہ اطلاع سلطان ایوبی کے لیے حیران کن تھی کہ ریمانڈ لڑے بغیر واپس کوچ کر گیا ہے۔ ریمانڈ نے واپسی کا جو راستہ اختیار کیا تھا وہ دشوار گزار تھا، لیکن وہ اس راستے سے نہیں جانا چاہتا تھا جس سے وہ آیا تھا۔ وہ سلطان ایوبی سے لڑنے کا ارادہ ترک کر چکا تھا۔ یورپی مورخوں نے لکھا ہے کہ وہ لڑنا نہیں چاہتا تھا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ سلطان ایوبی نے اسے لڑنے کی پوزیشن میں نہیں رہنے دیا تھا۔ وہ اسی سے گھبرا گیا تھا کہ مسلمان فوج اتنی سردی میں ایسی خوبی سے لڑ رہی ہے جیسے صحرا میں لڑتی ہے۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ سلطان ایوبی اس کے عقب میں اور رسد کے راستے میں جا بیٹھا تھا۔ تیسری اور سب سے بڑی وجہ کچھ اور تھی جس کا انکشاف بعد میں ہوا۔ وہ دراصل الصالح اور اس کے امراء کو دھوکہ دے گیا تھا۔ اس نے بے بہا خزانے کی شکل میں اجرت لے لی تھی۔ اسے اب لڑنے کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ اس کا مقصد، جو صلیبیوں کا بنیادی مقصد تھا، پورا ہو چکا تھا کہ مسلمان آپس میں ٹکرا جائیں۔ صلیبی مسلمان قوم کی فوج کو 2 حصوں میں کاٹ چکے تھے اور ان 2 حصوں میں جنگ شروع ہو چکی تھی۔ اس کی نیت کا پتہ اس وقت چلا جب تریپولی سے اس کا ایلچی الصالح کے نام یہ پیغام لے کر آیا، میں نے وعدہ کیا تھا کہ سلطان ایوبی نے آپ کو محاصرے میں لیا تو میں محاصرہ توڑ دوں گا۔ مجھے جو ہی اطلاع ملی کہ صلاح الدین ایوبی نے حملہ کر دیا ہے، میں خود فوج لے کر آپ کی مدد کو آ گیا۔ سلطان ایوبی نے فوراً حلب کا محاصرہ اٹھا لیا۔ میں نے وعدہ پورا کر دیا ہے، لہٰذا ہمارا وہ فوجی معاہدہ ختم ہو گیا ہے جس کے تحت آپ نے مجھے سونا وغیرہ بھیجا تھا، اور اس کے عوض میں نے آپ کو محاصرے سے بچایا۔ میرے فوجی نمائندے اور مشیروں کو فوراً واپس بھیج دیا جائے۔ حلب والے سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ صلیبی انہیں ڈنک مار گئے تھے۔ 2 مورخوں نے لکھا ہے کہ ریمانڈ کو یہ خطرہ بھی نظر آنے لگا تھا کہ سلطان ایوبی اس کے دارالحکومت تریپولی پر حملہ کر دے گا، چنانچہ اس نے اپنی راجدھانی کا دفاع مضبوط کرنا شروع کر دیا۔ الصالح ابھی نا تجربہ کار تھا۔ اس کے 1-2 مشیروں نے اسے مشورہ دیا کہ وہ سلطان ایوبی سے صلح کر لے، مگر سیف الدین اور گمشتگین وغیرہ نے اسے مدد کا یقین دلا کر سمجھوتے اور صلح پر آمادہ نہ ہونے دیا۔ انہی میں سے کسی نے اسے بتایا کہ صلاح الدین ایوبی چند روز کا مہمان ہے، 9 فدائی آ چکے ہیں۔ وہ مذہبی پیشواؤں اور صوفیوں کے بحروپ میں صلاح الدین ایوبی کے پاس یہ درخواست لے کر جا رہے ہیں کہ وہ آپس میں نہ لڑیں اور صلح کر لیں۔ سلطان ایوبی ان کے احترام کے لیے انہیں اپنے پاس بٹھائے گا، اکیلے ان کی بات سنے گا اور فدائی اسے نہایت اطمینان سے قتل کر کے نکل جائیں گے۔ انہوں نے الصالح کو یہ خبر سنا کر جھانسا نہیں دیا تھا۔ جس وقت سلطان ایوبی الرستان کے سلسلہ کوہ میں بیٹھا اپنے اگلے حملے کا پلان بنا رہا تھا، حلب میں پیشہ ور فدائی قاتل یہ سوچ رہے تھے کہ اسے کہاں قتل کیا جائے۔ مصر میں جہاں آج اسوان ڈیم ہے، 800 سال پہلے وہاں ایک خونریز معرکہ لڑا گیا تھا۔ مورخوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور کی اس لڑائی کا ذکر کیا ہی نہیں، اگر کیا ہے تو صرف اتنا کہ سلطان ایوبی کا ایک جرنیل باغی ہو گیا تھا۔ قاضی بہاؤالدین شداد نے اپنی ڈائری میں اس جرنیل کا نام بھی لکھا۔ نام القنز تھا، جس کا تلفظ القند ہے۔ وہ مصری مسلمان تھا، اس کی ماں سوڈانی تھی۔ شاید یہ سوڈانی جوان تھا جس نے اسے سلطان ایوبی کے خلاف بغاوت پر اکسایا تھا۔ اس دور کے واقع نگاروں اور کاتبوں کی جو غیر مطبوعہ تحریریں ملی ہیں، ان سے اس بغاوت کا پس منظر خاصی حد تک واضح ہو جاتا ہے۔
یہ 1174 کے آخر اور 1175 کے اوائل کا عرصہ تھا جب سلطان ایوبی مصر سے غیر حاضر تھا۔ اس سے پہلے پوری تفصیل سے سنایا جا چکا ہے کہ نور الدین زنگی مرحوم کی وفات کے بعد شام کے حالات اس صورت میں بگڑ گئے تھے کہ مفاد پرست عمرہ نے زنگی مرحوم کے 11 سالہ بیٹے کو سلطنت کی گدی پر بٹھا دیا اور صلیبیوں سے گٹھ جوڑ کر کے خود مختاری کے راستے پر چل پڑے۔ سلطنت اسلامیہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر صلیبیوں کے پیٹ میں جا رہی تھی۔ سلطان ایوبی دمشق پہنچا، تھوڑی سی مار کا آرائی اور دمشق کے شہریوں کے تعاون سے اس نے دمشق پر قبضہ کر لیا۔ خلیفہ اور اس کے حواری عمرہ اور جرنیل حلب کو بھاگ گئے، جہاں انہوں نے صلیبیوں سے جنگی مدد حاصل کی۔ صلیبیوں نے مدد کا جھانسا دے کر مسلمان فوج سے ٹکرا دیا۔ سلطان ایوبی نے حمص اور حمات کے قلعے سر کر لیے۔ حلب کے محاصرے میں اسے غیر متوقع مزاحمت کا سامنا ہوا۔ اس کے ساتھ ہی تریپولی کے صلیبی حکمران ریمانڈ نے حملہ کر دیا۔ سلطان ایوبی کو حلب کا محاصرہ اٹھا کر پیچھے آنا پڑا تاکہ صلیبی فوج کو راستے میں روکا جا سکے۔ سلطان ایوبی کے دستوں کی برق رفتاری نے اس کی چال کو کامیاب کیا اور ریمانڈ لڑائی سے منہ پھیر گیا۔ مگر یہاں لڑائی ختم نہیں ہوئی تھی، اصل جنگ تو یہاں سے شروع ہوئی تھی۔ سلطان ایوبی ارستان سلسلہ کوہ میں اپنی فوج کو پھیلائے ہوئے تھا۔ اس کا مقابلہ 3 دشمنوں کے ساتھ تھا۔ ایک الصالح اور اس کے حواری عمرہ کی فوج تھی، دوسرے صلیبی فوج اور تیسرا موسم۔ یہ جنوری فروری 1175 کے دن تھے جب پہاڑیوں کی چوٹیاں برف سے ڈھکی ہوئی تھیں، یخ جھکڑ چلتے تھے اور وادیاں ٹھٹر رہی تھیں۔ سلطان ایوبی اس طرح الجھ گیا تھا جیسے زنجیروں میں جکڑا گیا ہو۔ مصر کے متعلق وہ مطمئن نہیں تھا۔ وہاں کی فوج کی کمان وہ اپنے بھائی العادل کے سپرد کرایا تھا۔ اس فوج میں سے سلطان ایوبی نے کمک بھی منگوا لی تھی۔ مصر پر سمندر کی طرف سے صلیبیوں کا اور جنوب سے سوڈانیوں کے حملے کا خطرہ تو تھا، لیکن زیادہ خطرہ صلیبیوں اور سوڈانیوں کی زمین دوز تخریب کاری کا تھا جو مصر میں جاری تھی۔ دشمن کی جاسوسی اور تخریب کاری کو بہت حد تک دبایا جا چکا تھا، مگر یہ کہنا غلط تھا کہ دشمن اس زمین دوز میدان سے بھاگ گیا ہے۔ سلطان ایوبی نے انہی خطروں سے نبردآزما ہونے کے لیے اپنی انٹیلیجنس کے ماہر سربراہ علی بن سفیان کو قاہرہ میں رہنے دیا۔ اس نے العادل کو بھی اس ضمن میں بہت سی ہدایات دے دی تھیں، مگر جو جگہ سلطان ایوبی کی غیر حاضری سے خالی ہو گئی تھی اسے العادل اور علی بن سفیان مل کر بھی پر نہیں کر سکتے تھے۔ مصر کی سرحدوں اور ساحل کی دیکھ بھال کے لیے سرحدی دستوں کی چوکیاں اور ان کے پہرے تھے۔ سلطان ایوبی نے العادل کو سرحدوں کے متعلق یہ حکم دیا تھا کہ سوڈانی سرحد پر ذرا سی بھی گڑبڑ کریں تو شدید جنگی نوعیت کی جوابی کارروائی کرو اور سوڈان کے اندر جا کر لڑو۔ مگر ایک ضرورت ایسی تھی جس کی طرف کسی نے بھی توجہ نہیں دی تھی، یہ تھی سرحدی دستوں کی بدلی۔ ان دستوں میں بیشتر سپاہی اور بعض کمانڈر ایسے تھے جو 2 سال سے زیادہ عرصے سے سرحد کی ڈیوٹی پر تھے۔ یہ وہ سپاہی تھے جنہوں نے دشمن سے مار کے لڑے تھے، لہٰذا ان کے دلوں میں دشمن کے خلاف نفرت بھری ہوئی تھی۔ سوڈانیوں کو تو وہ کچھ سمجھتے ہی نہیں تھے۔ ان سے پہلے جو دستے سرحد پر تھے وہ اچھے ثابت نہیں ہوئے تھے۔ ان کی موجودگی میں مصر کی منڈی سے اناج اور دیگر ضروری اشیاء سمگل ہو کر سوڈان جاتی تھیں۔ سلطان ایوبی نے محاذ سے واپس آ کر ان دستوں کو بدل دیا اور وہ دستے بھیجے تھے جو محاذ سے آئے تھے۔ ان دستوں نے سرحد پر پہنچ کر ادھم بپا کر دیا تھا۔ گشتی پہرے والوں کو کوئی چیز ہلتی نظر آتی تھی تو اسے جا دبوچتے تھے۔ وہ تیز رفتار تھے اور ان کی نظریں عقابی تھیں۔ انہوں نے سرحد صحیح معنوں میں سربہ مہر اور مقفل کر دی تھی۔ یہ 2-2.5 سال پہلے کی بات تھی۔ ابتدا میں ان دستوں میں جوش اور جذبہ تھا اور کرنے کا ایک کام بھی تھا جو ایک مہم تھی۔ وہ جانفشانی سے اس میں مگن رہے۔ چند مہینوں میں ہی انہوں نے یہ مہم سر کر لی اور فارغ ہو گئے۔ یہ فراغت ان کے جذبے کو دیمک کی طرح کھانے لگی۔ سلطان ایوبی ہر پہلو، ہر گوشے اور ہر عنصر پر نظر رکھتا تھا، لیکن سرحدی دستوں کی بدلی اتنی معمولی سی بات تھی جس پر وہ ذاتی توجہ نہ دے سکا۔ سرحدی دستوں کا شعبہ الگ تھا جس کا کمانڈر سالار کے عہدے کا ایک فرد تھا اور یہ القن تھا۔ یہ اس کے فرائض میں شامل تھا کہ وہ سال میں 3 بار نہیں تو 2 بار سرحدی دستوں کی بدلی کرتا رہتا۔ اس نے یہ بے حد ضروری کارروائی نہ کی۔ اس کوتاہی کے اثرات سامنے آنے لگے۔ سپاہی ایک ہی قسم کے ماحول اور فضا میں اور ایک ہی قسم کی زمین پر رہتے اور پہرے دیتے اکتاہٹ محسوس کرنے لگے۔ سوڈان خاموش تھا، سمگلنگ بند ہو چکی تھی۔ فراغت اور کاہلی سپاہیوں کی نفسیات پر تخریبی اثر ڈال رہی تھی۔ ان کے لیے کام بھی نہیں تھا اور ان کے لیے تفریح بھی کوئی نہیں تھی۔ موسم میں بھی کوئی تبدیلی نہیں آتی تھی۔ ریت کا سمندر اور ریت کے ٹیلے ایک ہی جیسے تھے جیسے صدیوں سے چلے آ رہے تھے۔
आसमान का रंग एक ही जैसा रहता था। इस कैफियत और सिपाहियों की उकताहट का पहला असर ये देखने में आया कि वो गश्ती पहरे पर जाते तो राह जाते मुसाफिरों से ये पूछने के बजाय कि वो कौन हैं और कहाँ जा रहे हैं और उनके पास क्या है, वो उन्हें रोककर उनसे गपशप लगाते और उनसे इधर उधर की बातें पूछते। ये दिल बहलाने का एक जरिया था। जिन चौकियों की जिम्मेदारी के इलाके में कोई गांव था, सिपाही वहां चले जाते और गब्बाजी से दिल बहलाते। सरहद के रखवालों का ये अंदाज मुल्क के लिए खतरनाक था, मगर वो सिपाही थे और उकताए हुए। इंसानी फितरत का तकाजा था कि वो कहीं न कहीं से तस्कीन हासिल करते। वहां आते जाते मुसाफिर थे, रात भर के लिए पड़ाव करने वाले काफिले थे या कहीं कोई आबाद गांव। वो हर किसी के साथ घुल मिल गए। मिस्र के सरहदी लोगों पर उनका जो डर था वो दूर हो गया। उनके कमांडर भी सिपाहियों जैसे इंसान थे। वो भी वक्त गुजारने के और तफरीक के जराए ढूंढने लगे। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।